हाय स्टूडेंट्स, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है केमिकल नेचर्स ऑफ डीएनए। तो ये हमारी वीडियो का पार्ट 2 है, क्योंकि हमने जो है केमिकल नेचर ऑफ डीएनए में मैंने आपको बताया था कि हम डिफरेंट साइंटिस्ट के बारे में जानेंगे, डिफरेंट साइंटिस्ट के कॉन्ट्रीब्यूशंस को देखेंगे कि किस साइंटिस्ट ने डीएनए के अंदर कौन सा कॉन्ट्रीब्यूशंस किया। तो फ्रेडरिक मिस्चर्स ये एक साइंटिस्ट था जिसने डीएनए को डिस्कवर किया, इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता दिया था। उसके बाद P11, इसके बारे में मैंने आपको जो इससे प्रीवियस वीडियो थी उसके बारे में मैंने बताया था कि इसने क्या क्या डिस्कवरी की थी, कैसे कैसे डीएनए को बताया। उसके बाद एरविन चेरगॉफ, इसके बारे में मैंने काफ़ी चीज़ें जो है वो आपके साथ डिस्कस की थी। तो दो हमारे पास साइंटिस्ट रहते हैं, एक है रोजालिंड फ्रैंकलिन और दूसरा है वाटसन एंड क्रिक मॉडल। ठीक है। सेकेंड ईयर चैप्टर 20 केमिकल नेचर्स ऑफ डीएनए, अगर आप इसको देखें, इसमें जो पहला पेज, सबसे पहले पैराग्राफ में फ्रेडरिक मिस्चर्स, दूसरा जो बड़े वाला पैराग्राफ है उसके अंदर है P11 के कंट्रीब्यूशंस, और लास्ट पे जो दो लाइनें हैं उनके अंदर एरविन चेरगॉफ का कंट्रीब्यूशन है। और नेक्स्ट पेज पे तमाम ये स्ट्रक्चर्स बने हुए थे, एडेनिन, गुआनिन, थायमिन, साइटोसिन, राइबोस, डीऑक्सीराइबोस। और उसके नीचे अगर देखें, पैराग्राफ जो स्टार्ट हो रहा है उसमें रोजालिंड फ्रैंकलिन एक साइंटिस्ट है, इसका जिक्र किया होगा। तो वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं और नेक्स्ट वाटसन एंड क्रिक मॉडल को भी इसको कंप्लीट करते हैं बिफोर डीएनए रेप्लिकेशंस तक। तो इसलिए जो स्टूडेंट ये वीडियो डायरेक्ट देख रहे हैं वो इससे प्रीवियस वीडियो जो है केमिकल नेचर ऑफ डीएनए का पार्ट 1 जो है वो उसको ज़रूर देखें और उसके बाद फिर इसको देखें, क्योंकि ये सारा ही एक दूसरे के साथ अटैच है। तो स्टूडेंट, हम डीएनए के बारे में बात कर रहे थे। मैंने आपको बताया था कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके फाइनल के लिहाज से, आपकी फ्यूचर में डिफरेंट टेस्ट के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट जो हैं उनमें डीएनए के रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो रोजालिंड फ्रैंकलिन का कंट्रीब्यूशन मैं आपको बताऊंगा। एक चीज़ याद रखनी है, रोजालिंड फ्रैंकलिन, आप नेट पे ये लेक्चर ले रहे हैं यूट्यूब पे, तो आपने इसको गूगल पे सर्च करना है। इस साइंटिस्ट को, जितनी भी बायोलॉजिकल साइंसेस की जितनी भी साइंटिस्ट है, बहुत ही इनोसेंट, इंग्लैंड से बिलोंग करने वाली साइंटिस्ट, और 36 ईयर्स में इसकी डेथ हो गई थी ओवेरियन कैंसर की वजह से। इसने डीएनए के ऊपर काफ़ी रिसर्च की, रेडियोग्राफी पे इसकी काफ़ी रिसर्च है, क्रिस्टलोग्राफी पे इसकी काफ़ी रिसर्च है। ये बेसिकली एक बायोकेमिस्ट थी, बायोकेमिस्ट्री में इसकी स्पेशलाइजेशन थी। तो कुछ दिन पहले मैं इसका हिस्ट्री पढ़ रहा था, इसकी फ्रांस में भी काम करती रही है मोराइस वेल्कन के साथ मिलकर। तो वहाँ पे शायद कोई इसको कैंसर वगैरह हुआ और प्रॉब्लम्स हुई और इसकी डेथ हो गई थी। ठीक है, इसको ज़रूर एक दफ़ा इसकी जो है विकिपीडिया पे या इसकी बिब्लियोग्राफी जो है वो उसको एक दफ़ा ज़रूर देखिएगा, उसको पढ़िएगा। इन्फॉर्मेशन साइंटिस्ट के बारे में भी आपके पास होनी चाहिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात ये है स्टूडेंट, मैं आपसे पूछता हूँ कि फॉर एग्जांपल ये मेरा हाथ है, ठीक है, ज़रा गौर से सुनना है। अगर मैं इसकी एक्सरे यहाँ से पास करवाता हूँ, ये तो आपने सुना है कि अगर आपकी आफ्टर ट्रॉमा सिचुएशंस, आफ्टर एक्सीडेंट, रोड एक्सीडेंट वगैरह, जब आप गिरते हैं तो उसके बाद अगर आपकी चोट आ गई है किसी भी आपके बाजू के अंदर या लेग्स वगैरह पे, या आपका ये जो रिब केज है यहाँ पे कोई प्रेशर्स जो है एक्सर्टेड होता है, तो उसके बाद आपके एक्सरे किए जाते हैं। ठीक है, एक्सरे में देखा जाता है कि क्या इसकी कोई बोन वगैरह फ्रैक्चर तो नहीं है, क्या इसका जो जॉइंट्स वगैरह वो सेंटर से ब्रेक डाउन तो नहीं हुई। उसलिए स्पेशल जो है वो की जाती हैं आपकी एक्सरे। तमाम स्टूडेंट जो हैं उन्होंने एक्सरे देखे होंगे कि एक एक्सरे प्लेट या एक्सरे फिल्म होती है जिसके ऊपर आपकी हड्डियों की वो एक ढांचा सा बना होता है, उस पर नज़र आता है। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे, ज़रा आपको और क्लियर हो जाएगा। मेरे पास ये हाथ है, मैं इसकी इतने की करवाता हूँ एक्सरे, पीछे एक्सरे फिल्म है। ठीक है, जब यहाँ से एक्सरे की बम्बार्टमेंट की जाती है ना, तो जो बीम यहाँ से जा रही हैं वो तो मेरी बॉडी से बगैर टकराए एक्सरे फिल्म पे चली जाएंगी। जो बीम इधर से जा रही हैं वो टकराएंगी, जो हड्डी से टकरा रही है ना, मेरी बोन से, वो ज़्यादा पीछे वो वाइट सा नज़र आ जाएगा, और जो
میرے فلش گوشت سے ٹکرا رہی ہیں وہ ذرا تھوڑا سا کم وائٹ بنے گا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میرے ہینڈ کے اندر جتنی بھی بون ہے نا ان بون کی ارینجمنٹ اور ان بون کا سٹرکچر پیچھے ایک امیج سا بن جائے گا اور اس کو ایکس رے یا فوٹوگرافک فلمز کہتے ہیں. اگر آپ کا کبھی ایکسپیرینس ہوا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا. میرے خیال میں جتنے بھی بچے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہر بچے نے ایکس رے فلم دیکھی ہوئی ہے کہ وہ کس طرح ریزلٹس آتے ہیں. اگر کسی بچے نے نہیں دیکھی تو نیٹ پہ جسٹ لکھے ایکس رے فلم اور وہ سارا آ جائے گا, ٹھیک ہے. بون کے سٹرکچرز کی یا اس کے علاوہ آپ رب کی دیکھ لیں, برین کی سی ٹی اسکین کی جاتی ہے اور اس طرح سارا جو ہے آپ کے پاس. تو اس نے روزلنڈ فرینکلن, یہ لکھا ہوا میں نے, روزلنڈ فرینکلن جو ہے اس نے بمبارڈمنٹ بیم آف ایکس رے کی. اس نے کیا کیا کہ ایک ڈی این اے کا ٹکڑا لیا, برٹش بائیو کیمسٹ ود مورائس ولکنز دونوں نے مل کے کام کیا. مورائس ولکن جو ہے اس نے ڈی این اے کا ٹکڑا پریپیئر کیا. کرنے کے بعد اس نے ایکس رے, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایکس رے کے اوپر اس کی بڑی ریسرچ ہے بائیو کیمسٹری میں, انہوں نے کیا کیا کہ ڈی این اے کا جو ٹکڑا ہے نا اس میں سے ایکس رے پاس کی. جب ڈی این اے کے ٹکڑے میں سے ایکس رے پاس کی تو پیچھے فلم تھی, فلم پہ امیج بنا. اور وہ جو فلم پہ امیج بنتا ہے وہ جس طرح ہمارے ہینڈ کے اندر ہڈیاں ہیں نا اس کا امیج بنا تھا سیم. اس میں کیا ہوا کہ ڈی این اے کا جو پیچھے امیج بنا نا, جس جگہ پہ ایٹم تھا وہاں سے وائٹ, جس پہ ایٹم نہیں ہے وہاں سے بلیک. دکھنے میں وہ ہمیں امیج اس طرح کا نظر آتا تھا. یہ میں نے رائبوز کا امیج بنایا ہے. رائبوز کا ڈیٹیل سٹرکچر میں نے پچھلے لیکچر میں جو ہے وہ دیا تھا. یہ دیکھیں میرے پاس ایک ڈارک یہ پورشن نظر آ رہا ہے ڈاٹڈ سا, ایک یہ تھوڑا سا ڈاٹ نظر آ رہا ہے, یہ آ رہا ہے. تو یہ کاربن کے مالیکول ہیں, درمیان میں ایسے باریک سے ڈاٹ ہیں, یہ ہائیڈروجن بانڈنگ کو یا ڈفرینٹ کوولنٹ بانڈ کو کوولنٹ بانڈ کو شو کر رہے ہیں. یہ او ایچ ہے, ایچ, اور اس طرح پوزیشن جو ہے یہ ساری کی ساری ہمارے پاس رائبوز کی نظر آ رہی ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب ڈی این اے کو دیکھا گیا تو ڈی این اے کی بھی امیج بنی ایکس رے فلم کے اوپر. تو اس طرح انہوں نے 3D سٹرکچر جو ہے وہ اس کو اسٹڈی کیا. کرنے کے بعد دیکھا ایکس رے ڈائفریکشن ٹیکنیک کے بعد کہ وہ جو ڈی این اے کا سٹرینڈ ہے نا وہ بیسیکلی ڈی این اے 2 سٹرینڈ پہ مشتمل ہے اور ان دونوں سٹرینڈ کے درمیان جو سائز ہے وہ ہے 2 نینومیٹر. اور ایم سی کو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ 2 سٹرینڈ جو ہے ان کے درمیان جو ڈسٹینس ہوتا ہے وہ کتنا ہے 2 نینومیٹر. اور ایک چیز اور ہے, جب بھی آپ ایک سٹرینڈ کو دیکھیں, ایک سٹرینڈ کا 1 اینڈ 3 ہوتا ہے اور اس کے سامنے 5 ہے, اور اسی طرح دوسرا 5 ہے تو اس کے سامنے 3 ہے. یہ 3 اور 5 کا کانسیپٹ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیا ہے. بٹ یہ جو دونوں سٹرینڈ ہے نا ان کے اندر نیوکلیوٹائڈ رینج ہیں. آپ کو اگر پریویس لیکچر میں پڑھا تھا تو آپ نے پڑھا تھا فاسفوڈا ایسٹر بانڈ بنتا ہے, ایک نیوکلیوٹائڈ کے ساتھ دوسرا, دوسرے کے ساتھ تیسرا, تیسرے کے ساتھ چوتھا. اس طرح جب وہ فاسفوڈا ایسٹر ٹرائی ٹیٹرن پینٹا بن کے وہ جو ڈی این اے کا فائبر لمبا بنتا ہے, وہ فائبر اور ایک اور فائبر, دونوں فائبر جب آپس میں ارینج ہوتے ہیں تو ایک سٹرکچرز بنتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈوپلیکس. اور ڈوپلیکس کے بارے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا, یہ ایک دوہرا سٹرکچرز ہوتا ہے, ڈی این اے کا ڈبل سٹرینڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو ایسے انہوں نے یہ سارے کا سارا ڈسکورڈ کیا. تو اس کا دیکھا گیا فوٹوگرافک فلم کے اوپر کہ یہ ایک شیپ اس کی ہیلکس کی طرح کی ہے, جس طرح ایک سپرنگ کی طرح کا سٹرکچرز ہوتا ہے. اور یہاں سے لے کے نا ہمارے پاس یہ سٹرکچرز پہلے دیکھیں, یہ ایک فائبر کے اندر 2 نیوکلیوٹائڈ ہیں, ان کے درمیان 0.34 نینومیٹر ڈسٹینس بنتا ہے. ایم سی کو یاد رکھنا ہے کہ 2 ایڈجیسنٹ, سنیں میں, 2 ایڈجیسنٹ نیوکلیوٹائڈ ایٹ سیم فائبر, ایک سیم فائبر پہ 2 ایڈجیسنٹ نیوکلیوٹائڈ کے درمیان کتنا ڈسٹینس ہوتا ہے تو بتانا ہے 0.34 نینومیٹر. اور 2 نیوکلیوٹائڈ ٹو اپوزٹ سٹرینڈ ان کے درمیان کتنا ڈسٹینس ہوتا ہے تو بتانا ہے 2 نینومیٹر. اس کو میں آگے بتاتا ہوں. بہرحال مجھے یہ بتائیں کہ سمپل سی ایک چھوٹی سی بات, کیمیکل نیچر آف ڈی این اے کے اندر فریڈرک مسچر, P11, ایروین چیرگاف, ان کے بعد جو ہمارے پاس 4تھ نمبر پہ جو سائنٹسٹ ہے فرینکلن, اس نے کیا کیا مورائس ولکن بایو کیمسٹ لیبوریٹری کے اندر, اس نے کیا کیا کہ جسٹ ایک نے ڈی این اے کے ٹکڑے کو پریپیئر کیا. کرنے کے بعد ایکس رے
डायफ्रैक्शंस की गई, उसमें से एक्सरे पास की गई, करने के बाद उनके पास फोटोग्राफिक फिल्म के ऊपर एक इमेज बना। वो जो इमेज था वो डीएनए का था, उससे उनको डीएनए के स्ट्रक्चर्स को काफ़ी समझने में आसानी हुई। ठीक है जी, कि डीएनए का स्ट्रक्चर किस तरह का और वो क्या क्या है। लेकिन इनको डीएनए इन्होंने एक्सरे के ऊपर इन्होंने क्रिस्टलोग्राफी या एक्सरे डायफ्रैक्शंस वगैरह यूज़ करके डीएनए की फिल्म के ऊपर स्ट्रक्चर्स तो बना लिया, लेकिन इनको समझ नहीं थी आ रही कि ये अरेंज किस तरह है आपस में। समझ आ रही है? इनको ये पता है कि ये डबल स्ट्रैंड है। न्यूक्लियोटाइड का तो P11 ने पहले बता दिया था कि उसमें 3 सब यूनिट है, ये भी इनको पता है, लेकिन इनको इतनी समझ नहीं आती कि ये अरेंजमेंट किस तरह हुई है, ये आपस में डबल स्ट्रैंड कैसे अरेंज है। इसको समझने के लिए हम दो नेक्स्ट साइंटिस्ट का जिक्र करेंगे। 1953 में ही वाटसन एंड क्रिक मॉडल उसको कहते हैं। बहुत से लोग, बल्कि आपकी बुक में भी लिखा हुआ है कि इन्होंने बड़ा क्विकली काम किया, इनफॉर्मली। ये जो बेकायदा तौर पे इसका मतलब होता है कि इसी जो रोजालिंड फ्रैंकलिन की रिसर्च है उसी को लिया और आगे इन्होंने उसका मॉडल बना दिया। मॉडल किस तरह, मैं आपको एक बताऊं। फर्स्ट ईयर के अंदर ना, जब मैंने सेकंड लेक्चर आपको पढ़ाया, सेकंड ईयर में जब मैंने आपको मोनोसैकराइड का स्ट्रक्चर्स पढ़ाया था, तो उसमें आपने एक स्ट्रक्चर्स पढ़ा था ओलिगोसैकराइड। ओलिगोसैकराइड के अंदर आपने क्या पढ़ा था कि हमारे पास दो मोनोसैकराइड जब आपस में मिलते हैं तो वो डाइसैकराइड या ओलिगोसैकराइड बनता है। उसमें आपने ग्लूकोज और फ्रुक्टोज को देखा था, वो दोनों आपस में मिलते हैं तो उससे सुक्रोज बनता है। ठीक है जी। जब हम एफएससी में थे तो हमारे टीचर्स ने हमें ये असाइनमेंट ये दी कि ये जो हमारे पास ओलिगोसैकराइड है ना, आपने इसका मॉडल बनाना है। ठीक है। अब वो मॉडल मैंने भी प्रिपेयर किया। वो कैसे किया कि एक लेके ना चार्ट, ठीक है, ये मैं मॉडल बताने लगा हूं क्योंकि मॉडल से बच्चे को आसानी से समझ आती है। एक चार्ट लेके ना, चार्ट पे पहले लेड पेंसिल से क्या किया कि वो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर ड्रा कर लिया। ठीक है, प्लस लगा के फ्रुक्टोज का स्ट्रक्चर ड्रा कर लिया लेड पेंसिल से। करने के बाद जिस जिस जगह पे कार्बन थी वहां पे मैंने ब्लैक बटन लगाए, जिस जगह पे हाइड्रोजन थी वहां पे वाइट बटन लगाए, और जिस जगह पे ऑक्सीजन थी वहां पे रेड कलर के लगाए, और सेंटर में जो बाण थे ना वो मैंने शो किए थे। ये जो माचिस नहीं होती उसकी स्टिक जो होती है, आगे से उसका बारूद काट के ना उसको गम के साथ सेंटर में लगा दिया, फिर अगला जमा, फिर अगला, फिर आगे सुक्रोज का इसी तरह बनाया। तो वो देखने से बच्चों को आसानी से समझ आना स्टार्ट हो गया। ठीक है, इन्होंने भी सेम ऐसे ही किया कि इसके मॉडल को लिया। मॉडल को लेने के बाद ना ये देखें, अगर स्टूडेंट आप ये देखें तो ये मैंने, सब बच्चे गौर से ज़रा देखें, ये मैंने राइबोस का स्ट्रक्चर्स बनाया है और इसके ऊपर 5 फास्फेट है। एक साइड पे इसके है जी नाइट्रोजिनस बेस और एक साइड पे है फास्फेट, और ये है इसकी राइबोस। 3 चीज़ें हैं। ये जो 3 चीज़ें हैं, तीनों जब आपस में मिलेंगी तो इसको बोलेंगे न्यूक्लियोटाइड। क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोटाइड। राइबोस, फास्फेट ग्रुप, नाइट्रोजिनस बेस, तीनों जब आपस में मिलती हैं तो न्यूक्लियोटाइड। एक न्यूक्लियोटाइड अगले न्यूक्लियोटाइड से अरेंज है, ये न्यूक्लियोटाइड अगले से अरेंज है, ये अगले से, ये अगले से, ये हमारे पास एक स्ट्रैंड बन गया है। एक स्ट्रैंड का मतलब बेसिकली होता है धागा। ठीक है, जब मैं यहां पे देखूं, आपको मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि कार्बन नंबर 1 पे नाइट्रोजन बेस अटैच होती है, ये कार्बन नंबर 2 है और ये कार्बन नंबर 3। कार्बन नंबर 3 पे फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है। अगर कार्बन नंबर 3 पे फ्री हाइड्रोक्सिल ग्रुप है तो यहां से हमारे पास पहले 3 कार्बन आ रही है, इसको इसलिए हम कहते हैं 3 प्राइम। ठीक है, इसी तरह ऊपर चले जाएं तो ये जो फास्फेट है ये किस कार्बन पे अटैच है? 5 पे, तो इस एंड को हम बोलते हैं 5 प्राइम। ये मेरे पास एक डीएनए का स्ट्रैंड बन गया है। क्या बन गया है? डीएनए का स्ट्रैंड। अब ये जो दोनों वाटसन एंड क्रिक थे ना, उन्होंने क्या किया कि सेम जिस तरह मैंने वो मॉडल बताया ना, बटन लगा के और पीछे दरमियान में वो लगा के स्टिक, इन्होंने ऐसे ही किया कि मतलब कि जिधर किसी जगह पे बॉल लगाई, किसी जगह पे जो है स्ट्रॉ लगाए। और ये जो लेक्चर जो आप पढ़ रहे हैं रोजालिंड फ्रैंकलिन के साथ साथ आपने नेट पे ना ये सर्च करना है वाटसन एंड क्रिक मॉडल। जब आप वाटसन एंड क्रिक मॉडल देखेंगे तो 2 साइंटिस्ट ऐसे खड़े होंगे ऐसे करके,
اور سینٹر سے ایک ماڈل جو ہے انہوں نے پائپ اور بال اور پلیٹس لگا کے ایک ماڈل تیار کیا اور ڈی این اے کا مین کہ وہ روم کے اوپر سے سٹارٹ ہوتا ہے اور نیچے تک انہوں نے بنایا ہے. وہ سارے کا سارا ماڈل جو ہے وہ اسی ریسرچ پہ بیس کرتا تھا, روزلنڈ فرینکلن کی ریسرچ سے. ٹھیک ہے, اور اس طرح ایک سٹرینڈ بن گیا. اب دیکھیں اسی طرح ایک دوسرا سٹرینڈ بھی اس کے سامنے میں بنا دوں. میری بات کو ذرا یہاں پہ سننا ہے. ایک یہ سٹرینڈ اور اس کے سامنے ایک اور سٹرینڈ, اس کی کاربن نمبر 1 پہ نائٹروجن سپیس, اس کے بھی کاربن نمبر 1 پہ ادھر نائٹروجن سپیس. مطلب اس کی نائٹروجن سپیس بھی اس سٹرینڈ کی اگر رائٹ سائڈ پہ ہوں تو اس کے سامنے اس جیسا سٹرینڈ رکھا جائے تو اس کی نائٹروجن سپیس بھی رائٹ سائڈ پہ ہوں گی. ان کو جب ہم آپس میں ملائیں گے تو یہ کبھی ملیں گے نہیں, کیونکہ نائٹروجن سپیس جب ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے تو تب ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی. تو پھر جو اسی طرح کا ادھر سٹرینڈ ہے اس کو ہم الٹ کر دیں گے. جب الٹ کریں گے تو اس کا جو اوپر پہلے سیدھا تھا تو ادھر بھی 5 پرائم تھا, اب 5 پرائم یہ چلا گیا نیچے, یہ فاسفیٹ ہے, اور یہ 3 پرائم ہے. یہ دیکھیں ہائیڈروکسل گروپ, یہ اس کا 3 پرائم ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں جب بھی ہم ڈی این اے کے سٹرکچرز کی سٹڈی کریں اس میں ڈبل سٹرینڈ ہے اور یہ دونوں ہی اینٹی پیرالل سٹرینڈ ہوتے ہیں. ایم سی کو یاد رکھنا ہے, یہ اینٹی پیرالل سٹرینڈ ہیں. کیونکہ جب ایک چیز اور, اینٹی پیرالل سٹرینڈز کیوں ہے؟ کیونکہ نائٹروجن سپیس کو ایک دوسرے کے سامنے لانا ہے, اور لانے کے بعد تاکہ اس کے درمیان ہائیڈروجن بانڈنگ کریٹ ہو سکے. ایڈنین اور تھیامین جو ہے اس کے درمیان ڈبل ہائیڈروجن بانڈ ہوتی ہے. گوینوسین اینڈ سائٹوسین کے درمیان جو ہے وہ ٹرپل ہائیڈروجن بانڈ ہوتا ہے. تو ایک چیز آپ کی یہ ہو گئی. تو واٹسن اینڈ کرک جو ہے یہ کیمبرج یونیورسٹی سے بلانگ کرتے تھے. کیمبرج جو ہے یہ انگلینڈ میں یونیورسٹی ہے, دنیا کی ٹاپ 5 یونیورسٹیز میں اس کا نیم ہے. ایک چیز اور ایم سی کو یاد رکھنا ہے کہ جو ہمارے پاس نائٹروجن سپیسیز کو ہم 2 گروپ میں کیٹاگرائز کرتے ہیں, پیورین اینڈ پائریمیڈین. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو پیورین ہے وہ ہے ڈبل رنگ, اور پائریمیڈین ہے وہ ہے سنگل رنگ. یہ جو ڈبل رنگ ہے یہ ہے میرے پاس پیورین, اور یہ جو سنگل رنگ ہے یہ ہے میرے پاس پائریمیڈین. جب میں پیورین کو دیکھوں تو پیورین کا ایک اینڈ ایسے پوائنٹڈ ہے پیورین کا, پائریمیڈین میں دوسرا اینڈ نہیں ہے. ایم سی کو یاد رکھنا یہ والا کہ کون سی نائٹروجن سپیس ہے جس کا ایک اینڈ پوائنٹڈ ہے, تو یہ آپ نے بتانا پیورین. اگر میں آپ سے کویشچن پوچھوں کہ 4 میں آپ کو نائٹروجن سپیسیز دے دوں, میں کہوں کہ اس میں سے پوائنٹڈ اینڈ نائٹروجن سپیسیز کو اٹھا لیں, اس میں ہو جی ایڈنین, تھیامین, سائٹوسن, یوراسن, تو 100% آپ کا آنسر ہوگا ایڈنین, کیونکہ ایڈنین جو ہے وہ بلانگ کرتی ہے آپ کے پیورین سے. ٹھیک ہے, اب ایک چیز اور ہے, جب ہم اس سارے کے سارے سٹرینڈ کو دیکھیں نا, میں نے آپ کو ایک پہلے چیز بتائی ہے کہ جب بھی آپ 2 نیوکلیوٹائڈ کو دیکھتے ہیں تو اس کے درمیان جو ڈسٹنس ہوتا ہے وہ 0.34 ہوتا ہے. کتنا ہے؟ 0.34. یہ جو 0.34 نینومیٹر ڈسٹنس ہے نا, اور اس کے اندر ہائیڈروجن بانڈنگ ہے, یہ باہر سے واٹر کو اس کے درمیان ہائیڈروجن بانڈنگ نہیں بنانے دیتا. یہ ہائپر فوبک ہے کیونکہ واٹر ریپیلنٹ ہے. سائنٹسٹ نے اس پہ کافی ریسرچ کیا ہے کہ اس نیوکلیوٹائڈ کے درمیان یہ جو ڈسٹینس ہے اس کو کم یا زیادہ اگر کریں تو ہمارے پاس ڈی این اے کا سٹرکچرز ڈیمیج ہو جاتا ہے, اس کی سٹیبلٹی نہیں ہوتی, وہ سٹیبل نہیں ہوتا. دیکھیں اسٹوڈنٹ کتنی کمال کی چیز ہے کہ 2 ڈی این اے کا سٹرینڈ ہے, درمیان میں نہ کوئی آئنک بانڈ ہے نہ کوئی کوولنٹ بانڈ ہے, جسٹ ایک ہائیڈروجن بانڈنگ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی باڈی کے اندر کتنا اچھا سسٹم جو ہے وہ پیک کیا ہوا ہے, پوری باڈی کی انفارمیشن اس کے اندر ہے. اس لیے یہ جو سائنٹسٹ لوگ ہیں وہ نیچرز کے بہت نزدیک پہنچ جاتے ہیں, کیونکہ وہ جان چکے ہوتے ہیں کہ یہ قدرت کی شاہکار ہیں, یہ کمال ہے, یہ عام انسان کے بس کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو ایسے ایک اب اور چیز میں آپ کو بتاؤں, شاید آپ کو میں نے بتایا تھا جب میں رائبوز کا سٹرکچرز پڑھا رہا تھا تو اس میں نے بتایا تھا کہ رائبوز جو ہے اس میں کاربن نمبر 2 پہ آکسیجن ریموو نہیں ہوتی, اور جو ڈی آکسی رائبوز ہے اس میں کاربن نمبر 2 پہ آکسیجن ریموو ہوتی ہے. دیکھیں جی, اب میرے پاس یہ ڈی این اے کا سٹرینڈ ہے, یہ کاربن نمبر 2 OH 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 OH. اگر یہاں پہ اس سٹرینڈ میں کاربن نمبر 2 پہ بھی OH ہو اور ادھر بھی OH ہو, اس کی 1 اور 2 ادھر یہ OH بن رہی ہے,
समझ आ रही है कि नहीं आ रही? तो ये जो OH और ये जो OH है, इसके दरमियान एक और इंटरेक्शन होगा, यहाँ पे भी बॉन्डिंग क्रिएट होगी, जिसकी वजह से स्ट्रक्चर जो है वो स्टेबिलिटी उसकी कम हो जाएगी। नेचर ने कैसे कमाल किया हुआ है कि इधर से ऑक्सीजन रिमूव ही कर दी हुई है ताकि पोलैरिटी इसकी क्रिएट ही ना हो सके। जो नाइट्रोजन बेसिस हैं जस्ट वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपस में शो करें, ये जो राइबोस शुगर है ये आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो ना करे, ठीक है। तो इस तरह ये डीऑक्सी राइबोस है, इसलिए जितने भी डीएनए के अंदर यूज होने वाली राइबोस है उसमें से ऑक्सीजन कम है, क्योंकि डबल स्ट्रैंड की स्टेबिलिटी है। आप सिंगल स्ट्रैंड में देख लिया आरएनए के अंदर ऑक्सीजन रही रिमूव, वहां पे ऑक्सीजन क्यों नहीं रिमूव? क्योंकि ऑक्सीजन तो जो आपके पास वो वाला स्ट्रैंड है वो तो होता ही सिंगल स्ट्रैंड है, उसमें तो सामने स्ट्रैंड है ही नहीं है, उसको स्टेबिलिटी की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपके साथ काफ़ी ये चीज़ें जो है डिस्कस की। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर्स बनता है जिसकी लेंथ है 3.4 नैनोमीटर्स। तो स्टूडेंट ये था केमिकल नेचर्स ऑफ डीएनए और इस डिफरेंट साइंटिस्ट की कंट्रीब्यूशंस जो मैंने आपके साथ डिस्कस की। और ये 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स हैं जो फ्रैंकलिन एंड वाटसन एंड क्रिक ने बताए। तो एमसीक्यूज वगैरह आपके पास जितने भी होंगे आपने उनको डिस्कस करना है, आप कोई क्वेश्चंस हो वो मेरे साथ आपने जो है पूछना है। बस एक मैं आपको बताऊं कि हर लेक्चर जो है जितना आपसे शेयर हो सकता है वो करें। अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो नीचे सब्सक्राइब करें और बेल जो आइकन है उसको प्रेस करें ताकि जो ही मैं वीडियो अपलोड करूं तो वो वीडियो आप तक पहुंच सके। तो अपने दोस्तों को, अपने जूनियर्स जितने भी हैं उनको बताएं। तो आज के लिए स्टूडेंट थैंक यू।